अस्सलामुअलैकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। कल लाहौर शेरा कोट में वो वाक़या जो आप तमाम लोग देख चुके हैं, सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है कि सैफुल्लाह नियाज़ी जो कि अपनी ज़िम्मेदारियां सरअंजाम दे रहे थे, उनकी जान ले ली गई और जान लेने वाला मुलजिम अदील उनके साथ काम किया करता था। इस सिलसिले में अदील के हवाले से बहुत सी चीज़ें सामने आई हैं। अदील के मुतल्लिक लोगों की बहुत सी ऐसी बातें जो हैरान करने वाली हैं वो आप तक पहुंचाने जा रही हूँ। पुलिस इस वक्त क्या कर रही है वो भी आपको बताने जा रही हूँ। और हैरान कुन चीज़ें हैं कि इस वक्त एक शख्स जो जान से गया उसके मुतल्लिक कोई भी अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहा। जितने कमेंट्स आ रहे हैं वहाँ पर अदील को एक कौमी हीरो करार दिया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि उसने बहुत अच्छा किया, अगर इस जैसे 2-4 लोग और होंगे तो हमारे माशरे से गंदगी का ख़ात्मा हो जाएगा। ये भी कहा जा रहा है कि जुल्म इतना ज़्यादा किया जाता है जब तो जुल्म फिर मिट ही जाता है। लोग यहाँ तक कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हुआ है। अब ये रवैया क्यों है, ये बहुत से सवालात को जन्म देता है। मैं आगे चल के आपको अदील की वीडियो भी दिखाने जा रही हूँ जिसका बयान सामने आ गया है। और एक चीज़ जो कल मैंने मेंशन की थी कि उसने भागने की कोशिश की थी, उसमें थोड़ी सी तस्सीह मैं करना चाहूँगी कि वो भागा नहीं था बल्कि उसने ख़ुद अपनी गिरफ़्तारी दे दी थी। वहाँ से जो फ़ोर्स गुजर रही थी वो भी वहाँ पहुँची, फिर बाद में भी पुलिस वहाँ पहुँची। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि कोई एक शख्स भी क्यों एक इंसान जो इस दुनिया से चला गया उसके लिए हमदर्दी का जज्बा नहीं रख रहा है। और पुलिस के बारे में लोगों के अंदर इतनी नफ़रत क्यों है। एक तो ये कि जो इस दुनिया से चला गया उसके लिए हमें दुआ ही करनी चाहिए, क्योंकि घर वालों के लिए एक क़यामत का आलम है इस वक्त। एक शख्स चला गया है, बच्चे भी होंगे, बीवी भी होगी, माँ बाप भी होंगे, घर का चश्म चिराग भी होगा। तो हमें दुआ करनी चाहिए जाने वाले के लिए। हमें अल्लाह ताला से ये कहना चाहिए कि जो उसने अमाल ऐसे किए हैं जो उसके रास्ते की रुकावट बन सकते हैं, उस पर उसको माफ़ी दे दी जाए। लेकिन दूसरी तरफ हम लोगों के सेंटिमेंट्स देख रहे हैं, लोगों का जज्बा देख रहे हैं। सोशल मीडिया पर मैं कमेंट्स देख रही थी, कोई एक कमेंट भी ऐसा नहीं मिला जहाँ पर लोगों ने सैफुल्लाह नियाज़ी के लिए कुछ अच्छा कहा हो, बल्कि अदील के लिए बहुत अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अब अदील के हवाले से कुछ डिटेल्स मैं आपको बताना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ कि ये जिस जगह फ़्लैट मौजूद था उसके करीब ही अदील की अपनी दुकान भी मौजूद थी। मोटर मैकेनिक का काम वो करता था, आपको ये बताया है, और कुछ पैसे और कमाने के लिए वो सैफुल्लाह नियाज़ी उनके साथ काम किया करता था। घर का कुछ सौदा सल्फ लाना या घर के कुछ काम करना। जिस रोज़ ये वाक़या हुआ उस रोज़ अब मुकम्मल तौर पर बयान भी कलमबंद भी कराया है अदील ने कि मुझे सामान लेने भेजा गया था, थोड़ी सी देर हो गई, जब मैं वापस पहुंचा तो वही रवैया था जो अमूमी तौर पर इनका हुआ करता है। और फिर मैं गया ऊपर, इन्हीं के कमरे से इन्हीं का असला उठाया और आके मैंने फायरिंग कर दी। और उसकी वजह बता चुके कि माँ बहन की गंदी गलीज़ गालियाँ हर वक्त दी जाती थीं और भी बहुत गलत रवैया था। अब इनके हवाले से तो क्या ही बात की जाए कि वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन अमूमी तौर पर पुलिस के रवैये के हवाले से बहुत सी शिकायत मौसूल होती हैं। अगर आप मेरी कल की वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो ये बता रहे हैं कि इन्हीं ने झूठे मुकदमात उनके ऊपर दे रखे हैं। लोगों ने खुद आके कमेंट किए कि आप झूठे मुकदमात दिए थे, अब वो अपने अंजाम को पहुंच गया। अब अमूमी तौर पर अगर आप कहीं सड़क पे जा रहे हों, आपको नज़र आए कि कोई रेस्टोरेंट है जहाँ पर बैठ के पुलिस के कुछ एहलकार खाना खा रहे हैं, तो वो पैसे नहीं दे रहे होते। रेहड़ीबान मौजूद होते हैं सड़क पर जो फ्रूट बेच रहे होते हैं, वहाँ से चीज़ें ख़रीद ली जाती हैं या ले ली जाती हैं, पैसे नहीं दिए जाते और लोगों में इतनी जुर्रत नहीं होती कि वो पैसे मांगें। अब ऐसे रिक्शा ड्राइवर्स हैं, रेहड़ीबान हैं, छोटे रेस्टोरेंट्स चला रहे हैं, ढाबे चला रहे हैं, चाय के खोखे चला रहे हैं, वो तमाम गरीब लोग हैं। जब वो थोड़ी सी पसोपेश करते हैं या वो चाहते हैं कि वो जो दिहाड़ी कमाना चाहते हैं उनमें उनकी दिहाड़ी मारी ना जाए, पैसों का तकाजा करते हैं, तो फिर ये रवैया आ जाता है जिसमें बुरा भला कहा जाता है, तज़लील की जाती है या बाज़ औक़ात झूठे मुकदमात कायम करके उनको जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया जाता है। और बाज़ केसेस में तो वो रेड़ी ही उठा ली जाती है, उसको फ्रूट समेत उठा लिया जाता है और उसको ले जाकर थाने में बंद कर दिया जाता है और ऐसी सूरत में कोई एफआईआर भी नहीं दी जाती।
مارا جاتا ہے، پیٹا جاتا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اس لیے کہ جرت کیسے کی یہ کام کرنے کی. یہ رویہ ہمارے سامنے آتا رہا ہے. اور ابھی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو عدیل ہے جس کو گرفتار کیا گیا ہے، کل کو ایسا ہوگا کہ کسی پولیس مقابلے میں بتایا جائے گا کہ اس نے بھاگنے کی کوشش کی اور اس کو مار دیا گیا. کیونکہ جو بیانات پولیس کی طرف سے سامنے آ رہے ہیں اس میں یہ بھی کہا گیا کہ بھاگنے کی کوشش کی تھی، اس کو فرار کر لیا گیا. پھر یہ کہا گیا کہ سیف اللہ نیازی اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران ایک افسوسناک واقعے میں جہاں بحق ہو گئے. یہ اسٹیٹمنٹ بھی سامنے آئی ہے. اب انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے. میں کبھی بھی اس چیز کے حق میں نہیں ہوں، بلکہ کوئی بھی ذمہ دار شہری اور سینسیبل انسان یہ نہیں سوچے گا کہ آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں اور خود ہی عدالت بن جائیں اور خود ہی سزا سنا دیں، اور بلکہ خود سزا دے بھی دیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ اس کے بیک اینڈ رویے کی طرف ذرا جا کر دیکھیں کہ لوگ کس قدر دل برداشتہ ہیں، لوگ کس قدر پریشان ہیں، لوگوں میں کتنا غم و غصہ ہے کہ وہ پولیس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ پولیس ہماری حفاظت تو کرتی نہیں، الٹا بدماش بن کے اپنی بدماشی کا روب ہمارے پر ہی چلاتے ہیں، اپنے رتبے کا یا اپنے پاور کا غلط استعمال کرتے ہیں، اور اس میں غریب عوام رل رہی ہوتی ہے. اور میں دیکھ رہی تھی شاہد چودھری ہیں جو کرائم کے حوالے سے بہت سی خبریں رپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس اندر کی بہت سی خبریں ہوتی ہیں، اور ایک زمانے میں وہ انڈر ورلڈ سے بھی تعلق رکھا کرتے تھے اور وہاں بھی ان کے بڑے تعلقات ہیں. انہوں نے کچھ عرصہ پہلے کچھ ویڈیوز کی تھی اور ایک باقاعدہ کیس بھی ان کا چلا تھا، اور یہ سیف اللہ نیازی کے ساتھ ہی ان کی ایک ٹسل چل رہی تھی جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ ان پر بھی جھوٹا مقدمہ قائم ہوا تھا، جو پھر وہ عدالت میں لے گئے اور اس پر کافی پیشیاں ہوئیں اور سیف اللہ نیازی کو بڑا ٹف ٹائم دیا گیا، پھر وہ مقدمہ ختم ہو گیا. تو اپنے ویڈیو کے اندر بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی کرپٹ آفیسر ہیں، سخت آفیسر ہیں، اس طرح کا رویہ ہے، اور یہی بیہیویئر کل کے واقعے کا باعث بھی بنا ہے، جو کہ عدیل نے واضح طور پر بیان میں بھی کہا ہے. ویڈیو بڑی سرکولیٹ کر رہی ہے. اچھا، کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بہت سے الفاظ کو میں نے خود سے فلٹر کیا ہے اور وہ الفاظ سے ٹھیک سے سنائی نہیں دے رہے. تو یوٹیوب اور فیس بک کی پالیسی ہے کہ کچھ ایسے الفاظ جب ہم بولتے ہیں تو ویڈیو روک دی جاتی ہے، ویڈیو کو ہٹا دیا جاتا ہے، تو ان لفظوں کو بعض اوقات میوٹ کر دیا جاتا ہے تاکہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، ہم جو بات کہہ رہے ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے. اب یہاں پولیس ڈپارٹمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ ان کا ایک اہلکار اس دنیا سے چلا گیا، جان سے چلا گیا. میرے لیے تو افسوس کا واقعہ ہے کسی کی بھی جان جانا، لیکن دوسری جانب دیکھا جائے تو لوگوں کی تذلیل کی جاتی ہے اور یہ سوچا جاتا ہے کہ وہ ریئیکٹ نہیں کریں گے، لیکن بعض اوقات ریئیکشن اتنا شدید ہوتا ہے کہ جو نقصان ہوتا ہے اس کی تلافی بھی نہیں ہو پاتی، اور ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی کی انسانی جان چلی جائے اس کی تلافی ہو پائے. تو اس سلسلے میں ڈپارٹمنٹ کو بھی سوچنا ہوگا، اور خاص طور پہ پنجاب پولیس کے حوالے سے کہ اس طرح کے واقعات آتے رہتے ہیں، لوگوں کا اعتبار نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، اور لوگ پولیس اسٹیشن جاتے ہوئے ڈرتے ہیں. لوگوں کو اگر پولیس اہلکار سڑک پہ نظر آ جائے تو وہ بھاگ جاتے ہیں وہاں سے، ان سے دور رہتے ہیں. حالانکہ ایک اچھا ریلیشن ہونا چاہیے پولیس اور عوام کے درمیان کی. اگر ان کو کوئی شکایت ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے تو وہ جا سکے تھانے میں، اپنی کمپلین درج کرا سکے. لیکن یہاں پر تو لگتا ہے کہ لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں. کوئی آپ ٹریفک حادثہ کہیں باہر دیکھیں تو لوگ پاس بھی نہیں آتے، ڈر کے بھاگ جاتے ہیں، کمپلین بھی نہیں کرتے کہ بھئی ہم پھنس جائیں گے مقدمے میں، نہ جانے ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا. تو یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے. اس سلسلے میں اعلیٰ عہدیدار جو ہیں ان کو سوچنا چاہیے، اور ٹریننگ ہونی چاہیے پولیس اہلکاروں کی. ہمارے خود بھی ذاتی طور پر تجربات ہیں کہ فوراً سے پہلے ہائپر ہو جانا، سیخ پا ہو جانا، بد اخلاقی پر اتر آنا، یہ ہمارے اس ڈپارٹمنٹ کا رویہ رہا ہے. تو اس کو بھی سدھارنا ہوگا، اور دعا یہ ہے کہ اس دنیا سے جانے والے انسپکٹر صاحب کو اللہ تعالیٰ جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اس دنیا میں انسان رہتا ہے تو بہت سی کوتاہیاں، غلطیاں، گناہ کر دیتا ہے، لیکن جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر اللہ اور اس کا معاملہ، پھر وہاں پر اللہ انسانوں کے معاملات کو معاف کرنے والا نہیں ہے. تو نہ جانے کتنے لوگ جو کامنٹ کریں ان کا دل دکھا ہوگا. ان سے بھی گزارش یہی ہے کہ آپ دل سے یہ چیز نکالنے کی کوشش کیجیے، اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ عہدیداران سے دست بدستہ یہ گزارش ہے کہ اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب نظر کریں تاکہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں اور عوام کے دل میں پولیس کے لیے اچھے جذبات پیدا ہوں. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.